मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। कभी सोचा है अगर हम अपनी तमाम परेशानियां, अपने खौफ, अपनी तकलीफ़ें सब कुछ अल्लाह के सुपुर्द कर दें तो क्या होगा? वो रब जो हमें हमारी माँ से भी ज़्यादा चाहता है, वो हमारे लिए कैसे कैसे दरवाजे खोलेगा जहां हम सोच भी नहीं सकते। वो रास्ते जिनका हमें वहम व गुमान भी ना हो। हम समझते हैं कि सब कुछ हमारे काबू में है, हम अपने मसाइल खुद हल कर सकते हैं, अपनी तकदीर खुद बना सकते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि हम बेबस हैं, हमारे बस में कुछ भी नहीं। और जब हम ये बात समझ जाते हैं तब हमें एहसास होता है कि सच्ची ताकत, हकीकी मदद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसके लिए निकलने का रास्ता बना देता है और उसे ऐसी जगह से रिस्क देता है जहां से वो गुमान भी नहीं कर सकता। हमारी अक्ल महदूद है, हम समझते हैं कि मुश्किलात का हल सिर्फ दुनियावी इसबाब में है, मगर हकीकत में जो सबसे बड़ा सबब है वो हमारा अल्लाह पर भरोसा है। जब हम अल्लाह पर तवक्कुल करते हैं तो अल्लाह गैब से हमारी मदद फरमाता है, वो वसीले बनाता है जो हमें नज़र नहीं आते, वो लोगों के दिलों में हमारे लिए नरमी पैदा कर देता है, वो ऐसे दरवाजे खोल देता है जो हमारे वहम व गुमान में भी नहीं होते। आज का इंसान अंदर से टूटा हुआ, आज के दौर में सब कुछ बदल चुका है। टेक्नोलॉजी ने दुनिया को एक नई शक्ल दे दी है। हर चीज़ तेज़ रफ्तार, हर चीज़ खुदकार, हर चीज़ डिजिटल, मगर सुकून वो कहीं खो चुका है। जिंदगी की दौड़ में हर कोई भाग रहा है, कामयाबी के पीछे, शहरत के पीछे, पैसे के पीछे, मगर रात को जब ये सब कुछ हाथ में होता है तब भी दिल में एक अजीब सी खाली जगह महसूस होती है। एक कमी, एक बेचैनी, एक ना खत्म होने वाला इत्तराब। नींद पूरी नहीं होती, दिल बोझल रहता है, दिमाग थकन से भरा हुआ। दुनिया के शोर में इंसान का अंदर चीख रहा है, मगर वो खुद को सुन ही नहीं पा रहा। और सबसे बड़ा अलमिया, हम इन मसाइल का हल गलत जगह पर ढूंढते हैं, कभी दुनियावी ख्वाहिशात में, कभी लोगों की तौजा में, कभी मादी चीज़ों में, मगर रूह की प्यास बुझती नहीं, क्योंकि दिल को तसल्ली सिर्फ अल्लाह की याद से मिलती है। खबरदार, दिलों का सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। सूरत राद। इस वीडियो में हम जानेंगे, जब हम वाकई अल्लाह को अपना सब कुछ सौंप देते हैं तो वो हमारे लिए कैसे कैसे रास्ते खोलता है। वो मदद जो किसी और जरिए से मुमकिन न थी, कैसे गैब से नाजिल होती है। वो कौन सा तरीका है जिससे हम अपनी सारी परेशानियां, सारा दुख, सब कुछ अल्लाह के सपुर्द करके एक पुरस्कून और बाबरकत जिंदगी गुजार सकते हैं। ये वीडियो आपकी सोच बदल सकती है, आपकी जिंदगी बदल सकती है। बस एक बार खुले दिल से सुनिए और दिल के दरवाजे अल्लाह के लिए खोल दीजिए। अल्लाह के सुपुर्द कैसे करें? एक दिल से मान लो कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। ये सबसे पहला, सबसे बड़ा और सबसे मुश्किल कदम है, क्योंकि ज़बान से कहना आसान है कि मैं अल्लाह पर भरोसा करता हूँ, मगर दिल के किसी कोने में एक वहम, एक डर, एक वसूसा रहता है कि कहीं मेरा मसला हल ना हुआ तो। लेकिन याद रखो, अल्लाह पर यकीन आधा ईमान है। अगर तुम्हारे दिल में शक है, अगर तुम्हें लगता है कि सिर्फ तुम्हारे प्लान, तुम्हारी मेहनत, तुम्हारी कोशिश से ही सब होगा, तो ये वहम तोकल की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। कुरान क्या कहता है? बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। सूरत बकरा। मदद कहाँ से आएगी? जहाँ कोई रास्ता ना हो वहाँ से रास्ते खुलेंगे। तुम सोच रहे हो कि ये काम मुमकिन नहीं, कोई हल नहीं, मगर अचानक एक ऐसा वसीला बनेगा जिसका तुमने तसव्वुर भी न किया होगा। कोई शख्स, कोई मौका, कोई दरवाज़ा बस अचानक खुल जाएगा। कुरान कहता है, जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए निकलने का रास्ता बना देता है। सूरत तलाक। मान लो एक शख्स बहुत परेशान है, नौकरी नहीं मिल रही, हर दरवाज़ा बंद नजर आ रहा है, लोग मदद नहीं कर रहे। वो दुआ करता है मगर दिल ही दिल में बेयकीनी है कि शायद कुछ नहीं बदलेगा। फिर एक दिन वो सच्चे दिल से अल्लाह के सुपुर्द कर देता है। अपनी फिक्रें, अपने वसूसे, अपनी परेशानियां सब उठाकर अल्लाह के हवाले कर देता है। कुछ दिन बाद एक ऐसा शख्स जिससे वो कभी मिला भी नहीं था, अचानक किसी के जरिए उससे राबिता करता है और कहता है, मुझे तुम्हारी महारत की ज़रूरत है, मैं तुम्हें जॉब देना चाहता हूँ।
یہ ہوا کیسے؟ یہ وہی دروازہ ہے جو اللہ نے کھولا، جہاں سے وہم و گمان بھی نہ تھا۔ یعنی تمہاری مشکل بڑی ہو سکتی ہے، تمہاری تکلیف گہری ہو سکتی ہے، مگر تمہارا رب اس سے بھی زیادہ بڑا ہے۔ تمہاری سوچ، تمہارے اندازے، تمہارے طریقے ناکام ہو سکتے ہیں، مگر اللہ کا بنایا ہوا راستہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ کچھ چیزیں ہمارے ہاتھ میں نہیں، اللہ کے سپرد کر دو۔ ہم اکثر اپنی زندگی کی تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز ہمارے مطابق ہو، ہر مسئلہ ہم خود حل کریں، ہر راستہ ہم خود بنائیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے قابو میں نہیں، اور ان کا حل صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ زندگی کا ایک بڑا راز یہ ہے کہ بعض چیزیں اللہ کی مشیت کے مطابق ہی چلتی ہیں۔ ہماری کوششیں اہم ہیں، مگر ہم اپنے حالات، تقدیر یا دوسروں کے فیصلوں کو ہمیشہ کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اللہ پر توکل کرنا یعنی یہ سمجھنا کہ کچھ چیزیں اللہ کے اختیار میں ہیں اور ان کو اس کے سپرد کر دینا چاہیے۔ قرآن میں فرمایا، پس میں نے اللہ پر توکل کیا، بے شک اللہ توکل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ سورۃ آل عمران۔ جو چیز تمہارے بس میں نہیں وہ اللہ کے سپرد کر دو، پھر اللہ کی مدد ان ذرائع سے ملے گی۔ غیب سے رزق ملے گا، جہاں تمہیں رزق کے حوالے سے مایوسی تھی وہاں سے اللہ تمہیں وہ موقع دے گا جس کا تمہیں کبھی گمان بھی نہ تھا۔ قرآن میں فرمایا، اور وہ اسے ایسی جگہ سے رزق دے گا جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کرتا۔ سورۃ طلاق۔ دوسروں کے دل نرم ہوں گے، وہ لوگ جو تمہارے خلاف تھے یا تمہاری مدد نہیں کر رہے تھے، اچانک ان کے دل تمہارے لیے نرم ہو جائیں گے اور تمہارے لیے آسانیاں پیدا کرنے لگیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث۔ مومن کا معاملہ حیرت انگیز ہے، کیونکہ اس کے لیے ہر حال میں بھلائی ہی بھلائی ہے۔ صحیح مسلم۔ جب تم اللہ کے سامنے اپنے دل کی ساری فکریں رکھ دیتے ہو تو وہ تمہیں ایسا سکون اور طاقت دیتا ہے جو تم خود سے نہیں حاصل کر سکتے۔ 3 اللہ کے سپرد کیسے کریں؟ صبر اور وقت کا انتظار کرو۔ اللہ کے سپرد کرنا صرف دعا کر کے چھوڑ دینا نہیں، بلکہ صبر کے ساتھ اللہ کے فیصلے کا انتظار کرنا بھی ایمان کا حصہ ہے۔ بعض اوقات ہم اللہ سے مانگ تو لیتے ہیں، مگر فوری جواب نہ ملنے پر بے چین ہو جاتے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں کہ میری دعا قبول کیوں نہیں ہو رہی، اللہ میری مدد کب کرے گا؟ لیکن یاد رکھو، اللہ کا ہر کام ایک وقت پر ہوتا ہے۔ جب ایک کسان بیج بوتا ہے تو وہ روزانہ زمین کو دیکھ کر یہ نہیں کہتا کہ فصل کیوں نہیں اگ رہی۔ وہ جانتا ہے کہ وقت لگے گا، صبر کرنا ہوگا، اور جب وقت پورا ہوگا تو وہی بیج ایک تناور درخت بن جائے گا۔ تمہاری دعائیں بھی ایک بیج کی طرح ہیں۔ جب تم اللہ کے سپرد کر چکے تو اب جلدی مت کرو، بلکہ اللہ کے فیصلے کے وقت کا انتظار کرو، کیونکہ اللہ کبھی دیر نہیں کرتا، بس ہمارا صبر آزما رہا ہوتا ہے۔ اور پھر اللہ کی مدد کیسے آئے گی؟ جب تم صبر کے ساتھ اللہ کی رضا میں راضی رہتے ہو تو اللہ تمہیں تمہاری سوچ سے بھی بہتر عطا کرتا ہے۔ ایک عورت کو اولاد کی شدید خواہش تھی، کئی سال دعائیں کیں، علاج کروایا، سب کچھ آزمایا، مگر کچھ نہ ہوا۔ ایک دن اس نے سجدے میں کہا، یا اللہ، اب میں تھک گئی، میں نے یہ غم تیرے حوالے کیا، جو بھی بہتر ہو وہی کر دے۔ کچھ عرصے بعد اللہ نے اسے بہترین وقت پر بہترین طریقے سے اولاد سے نوازا، اور وہ خود حیران تھی کہ جب وہ مایوس ہو چکی تھی تب اللہ نے اسے نواز دیا۔ یہی ہے اللہ کی مدد۔ اللہ تمہیں وہی دیتا ہے جو تمہارے لیے بہترین ہو، مگر صحیح وقت پر۔ اپنے صبر کو مضبوط کرنے کے لیے روزانہ سورۃ العصر پڑھو۔ بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان کے جو ایمان لائے، نیک عمل کیے، اور جو ایک دوسرے کو حق اور صبر کی تلقین کرتے رہے۔ سورۃ عصر۔ یا اللہ، ہمیں اپنے معاملات تیرے سپرد کرنے کی توفیق دے، ہمیں اپنا بھروسہ تجھ پر کامل کرنے کی طاقت دے، اور ہمیں وہ سکون عطا کر جو تیرے ساتھ جڑنے سے حاصل ہوتا ہے۔ آمین۔ اگر آپ کو یہ پیغام پسند آیا ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں تاکہ اس پیغام کو اور لوگوں تک پہنچایا جا سکے۔ اللہ ہمیں اپنی ہدایت دے۔